का डोर जब बंद करते हैं तो फ्रिज का डोर बंद नहीं होता है, इसकी क्या वजह है? ये आज की मेरी वीडियो उन ख़वातीन के लिए है जो गांव में रहती हैं, जो कम तालीम याफ्ता हैं, जो फ्रिज की देखभाल के बारे में मालूमात नहीं रखती हैं, या वो ख़वातीन जिनके घर में मेल हजरात नहीं हैं और छोटे छोटे फ्रिज के काम के लिए कारीगर और टेक्नीशियन के पीछे भागती हैं। तो मेरी बहनें, आज मैं आपको वो तमाम वजूहात बताऊंगा जिनकी वजह से फ्रिज का डोर बंद नहीं होता है। सबसे पहले हम वजूहात जानेंगे, फिर उसके बाद उसका हल जानेंगे। आइए मैं आपको तफसील से समझाता हूँ कि वो वजूहात क्या हैं। फ्रिज का डोर बंद ना होने की बहुत ज़्यादा वजूहात हो सकती हैं, जिनमें से चंद एक यूँ हैं। नंबर वन, फ्रिज के डोर के करीब बर्फ़ जम जाती है, जिससे दरवाज़ा बंद नहीं होता है। फिर इसके बाद दूसरी वजह यह है कि फ्रिज के डोर में सब्ज़ियाँ, फ्रूट, पानी और दूध वाली बोतलें और इसके अलावा दीगर चीज़ें रख देते हैं, जिसकी वजह से दरवाज़े का वज़न उठाना अपनी बर्दाश्त से ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से दरवाज़े के कब्ज़े लूज़ हो जाते हैं। ये तीसरी वजह है कि फ़्रिज के डोर का कब्ज़ा लूज़ हो जाता है। जब आप फ्रिज के डोर में वज़नी चीज़ें, भारी चीज़ें रखते हैं तो दरवाज़े का कब्ज़ा लूज़ हो जाता है। इससे भी फ्रिज का डोर बंद नहीं होता है, बल्कि वो आवाज़ें और मुख्तलिफ़ किस्म की साउंड्स प्रोड्यूस करता है। फिर इसके बाद चौथी वजह ये हो सकती है कि फ्रिज के डोर की रबड़ सख्त हो जाती है, जिसकी वजह से फ्रिज का डोर बंद नहीं होता है। फिर इसके बाद जो मेन रीज़न है वो ये है कि फ्रिज के डोर की रबड़ अपनी जगह से हट जाती है या रबड़ फट जाती है। इसके अलावा ये भी ऑब्ज़र्व किया गया है कि फ्रिज के डोर की रबड़ ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर या मुख्तलिफ़ कोनों से रबड़ अंदर की तरफ दब जाती है, जिसकी वजह से फ्रिज का डोर बंद नहीं होता है। ये वो तमाम वजूहात और हक़ाइक़ हैं जिनकी वजह से फ्रिज का डोर बंद नहीं होता है। फ्रिज की कूलिंग ज़ाया होती है और फ्रिज की कूलिंग कम होती है। कंप्रेसर मुसलसल चलता रहता है, जिसकी वजह से बिजली का मीटर तेज़ी से चलता है और बिजली का बिल भी ज़्यादा आता है। मैं ये भी जानता हूँ कि मेरी वीडियोस ज़्यादातर मेरी माएँ, बहनें और बेटियाँ देखती हैं। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ कि आप इन तमाम मसाइल से कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। ये तमाम मसाइल आप ख़ुद अपने घर में सॉल्व कर सकते हैं। आपको किसी कारीगर या टेक्नीशियन को बुलाने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं हर मसला बारी बारी डिस्कस करूँगा और उसका हल भी समझाऊँगा। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहले हम इस पर बात करेंगे कि फ़्रिज के डोर के करीब बर्फ़ जम जाती है, जिसकी वजह से फ़्रिज का डोर बंद नहीं होता है। इसका क्या हल होना चाहिए? इसके लिए बेहतर है कि आप फ्रिज की सफाई करें और बर्फ़ पिघलाकर साफ़ करें। याद रखें, बर्फ़ को साफ़ करने के लिए कभी भी नुकीली चीज़ को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बर्फ़ के लिए छुरी कांटे को इस्तेमाल नहीं करना है, वरना आपकी फ्रिज को बहुत नुकसान हो सकता है। आप महीने में एक दफ़ा फ्रिज की सफाई ज़रूर किया करें। इस तरह फ्रिज की लाइफ बढ़ जाती है और फ्रिज की कूलिंग में इजाफ़ा होता है और बिजली का बिल भी कम हो जाता है। फ्रिज का डोर बंद ना होने की दूसरी वजह यह है कि जब आप फ्रिज के डोर में सब्ज़ियाँ, फ्रूट, पानी और दूध वाली बोतलें रख देते हैं तो फ्रिज का डोर ख़राब हो जाता है, या फिर डोर को बार बार खोलने की वजह से डोर ख़राब हो जाता है। इसके लिए बेहतर है कि आप पानी और दूध वाली बोतलें फ्रिज के डोर में ना रखें। आप दूध और पानी वाली बोतलें बाकायदा कंपनी की तरफ से एक लोहे का स्टैंड मिला होता है, उसमें तरतीब से रखें। ये मामला हल हो जाएगा। इसके अलावा दरवाज़ा बंद ना होने की तीसरी वजह ये हो सकती है कि फ़्रिज के डोर का कब्ज़ा लूज़ हो जाता है, जिससे डोर बंद नहीं होता है। अगर दरवाज़ा बंद करें तो अच्छी खासी आवाज़ भी आती है। डोर ख़राब होने की वजह से बहुत से दूसरे मसाइल भी पैदा हो जाते हैं, क्योंकि डोर अपनी जगह पर नहीं बैठता है और पीछे हट जाता है, क्योंकि डोर का लेवल आगे आ जाता है, जिसकी वजह से मज़ीद प्रॉब्लम पैदा हो जाते हैं। अगर आप फ्रिज का डोर ठीक कर लें तो इससे बाकी मसाइल से बचा जा सकता है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, आइए मैं आपको इसका हल बताता हूँ। इसके लिए आप गौर से देखें, आप फ्रिज की बेस पे आ जाएं। आपको एक प्लास्टिक की बनी हुई
پٹی نظر آئے گی. یہ پٹی جو ہے یہ عام طور پر ڈیکوریشن کے لیے استعمال کی جاتی ہے. آپ ہلکا سا کھینچیں تو یہ فریج سے علیحدہ ہو جاتی ہے. آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو 3 عدد پیچ نظر آئیں گے جو کہ بالکل بیس میں ہوتے ہیں. ہم خود بھی فریج کے ڈور کے سکریوز کھول کر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. ہمیں لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے. اگر خود نہیں کر سکتے ہیں تو پھر کسی کاریگر یا ٹیکنیشین کی خدمات حاصل کرنی چاہیے اور یہ معاملہ جلد از جلد حل کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے مزید مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں جس سے آپ کی فریج کی لائف کم ہو سکتی ہے، آپ کی فریج بیکار ہو سکتی ہے. آپ لاپرواہی کا مظاہرہ نہ کریں. آپ خود بھی فریج کا ڈور ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، ورنہ کاریگر کی خدمات حاصل کریں. اگر فریج کے ڈور کی ربڑ سخت ہو گئی ہے تو پھر ہمیں اس کا علاج کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کیا کریں. آپ کسی بھی قسم کا کوئی بھی آئل لے لیں اور ٹیتھ برش کی مدد سے اس آئل کو ربڑ پر لگائیں. اس کے بعد ایک ہیئر ڈریسر کی مدد سے گرم کریں. ربڑ گرم ہو جائے گی اور اس طرح ربڑ اپنی جگہ پر بیٹھ جائے گی. اس طرح ربڑ بالکل اچھی طرح ایڈجسٹ ہو جائے گی اور آپ کا یہ معاملہ حل ہو جائے گا. آپ کا ڈور جو بند نہیں ہو رہا تھا وہ انشاءاللہ پراپر طریقے سے بند ہو جائے گا. اس طرح آپ کی فریج کی کولنگ بھی ضائع نہیں ہوگی، آپ کا بجلی کا بل بھی کم ہو جائے گا. اگر آپ کے فریج کی ربڑ پھٹی ہوئی ہے یا اپنی جگہ سے صرف ہٹی ہوئی ہے تو پھر ربڑ کو کسی کپڑے سے اچھی طرح صاف کر لیں. کوشش کریں کہ ربڑ کی فولڈز کو ٹیتھ برش کی مدد سے اچھی طرح صاف کر لیں تاکہ ربڑ کے اندر تک صفائی ہو جائے. اس سے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کا ربڑ کہاں سے ڈیمیج ہے. اور جب آپ اچھی طرح چیک کر لیں، صفائی کر لیں، اس کے بعد آپ سلیکون ٹیوب استعمال کیجئے گا. یہ 70 روپے کی آئے گی. پھر اس کے بعد جہاں سے آپ کا ربڑ خراب ہے یا پھٹا ہوا ہے یا تھوڑا سا اپنی جگہ سے ہٹا ہوا ہے وہاں پر آپ سلیکون ٹیوب لگا دیں اور سلیکون ٹیوب لگانے کے بعد 2 گھنٹے تک فریج کو کھولنا نہیں ہے. اس کو بند رکھیے گا تاکہ اچھی طرح ربڑ مضبوط ہو جائے. اس طرح یہ معاملہ بھی حل ہو جائے گا. آپ نے فوراً ربڑ کو تبدیل نہیں کرنا ہے. سب سے پہلے کوشش کرنی ہے کہ سلیکون ٹیوب لائیں اور 70 روپے کا خرچہ کوئی زیادہ نہیں ہوتا ہے. اس سے آپ کی فریج کی لائف بڑھ جائے گی. آپ فوراً زیادہ خرچہ نہ کیا کریں، کوشش کیا کریں کہ کم خرچے سے بھی کام چل سکتا ہے. اس لیے آپ نے سلیکون ٹیوب استعمال کرنی ہے تاکہ ہمارا مطلوبہ کام جو ہے وہ اس سے بہتر ہو سکے. اس کے بعد میری نظر میں فریج کا ڈور بند نہیں ہوتا ہے. اس کی سب سے آخری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ربڑ جگہ جگہ سے دب چکا ہوتا ہے، اوپر سے یا نیچے سے یا کونوں سے دب چکا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کولنگ بھی کم ہوتی ہے. اگر فریج کے ڈور کی ربڑ دب جائے تو پھر سافٹ فوم یا ٹیشو پیپر کی مدد سے ربڑ کو صحیح کیا جا سکتا ہے. آپ سافٹ فوم یا ٹیشو پیپر کے چھوٹے چھوٹے پیس لیں اور جہاں سے ربڑ دبی ہوئی ہے وہاں سے ربڑ ہلکا سا اٹھا کر اس میں پیسز کو رکھ دیں. اس طرح ربڑ اپنی جگہ پر بیٹھ جائے گی اور دروازہ صحیح طرح بند ہو جائے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دروازہ بالکل ٹھیک بند ہو گیا ہے. دوستو، مجھے امید ہے کہ وہ تمام وجوہات جن کی وجہ سے، جن کی بنا پر فریج کا ڈور بند نہیں ہوتا ہے، وہ تمام وجوہات میں نے جتنی تفصیل اور ڈیٹیل سے آپ کو سمجھا دی ہیں اور پھر ان کا حل بھی آپ کو سمجھا دیا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ تمام لوگوں کو وہ تمام وجوہات اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوں گی. اگر آپ کو اس ویڈیو سے ذرا بھی فائدہ پہنچے تو آپ میرے لیے اور میری فیملی کے لیے دعا کر دیجئے گا اور اپنے دوستوں کو اور رشتہ داروں کو شیئر کر دیجئے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو. اور اگر آپ کو کسی قسم کا کویسچن ہو، ڈاؤٹ ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن کے ذریعے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. میں انشاءاللہ بر وقت اس کا جواب دوں گا اور مجھے خوشی ہوتی ہے اگر آپ کوئی مجھ سے کوئی بھی سوال پوچھتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں تو یہ میرے لیے بہت ہی خوشی کا باعث ہوتا ہے. آپ جہاں بھی ہیں خوش رہیں، آباد رہیں. اب ہم
ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔